अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। जी फ्रेंड्स, आज फिर तिलस्मात चैनल की जानिब से हम आपके लिए एक बहुत शानदार अमल लेकर आए हैं। ये हाज़री मतलूब के लिए नादिर और नायाब मंत्र है। ये सिर्फ 3 दिन में आपके मतलूब को बेकरार कर देगा और आप देखेंगे कि ये भूरी मिर्चों वाला जो अमल है, ये जो तिलिस्म है भूरी मिर्चों वाला, ये किस तरह आपके मतलूब को आपके लिए बेकरार करता है। ये आपको पहले बता दूं कि इस अमल को हिसार लगा के करना पड़ेगा, क्योंकि ये मुकलाती अमल है, हिसार के बगैर ये नहीं होगा। तो मैं आपको इसके लिए बताने वाला हूँ, आप देखते रहें, मेरे साथ रहिए। हाज़री मतलूब के लिए ये मंत्र बहुत खूब, बल्कि बहुत खूब काम करता है, जो कम से कम 3 रोज़ और ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिन में आपके महबूब के दिल में मोहब्बत की आग भड़का देता है। बहुत ज़्यादा सरीअल असर ये अमल है, लेकिन आपको पूरे एहतमाम के साथ इसको करना होगा। जिससे बताया जाएगा उसी तरह आपने इसको करना है। तरीका इसका ये होगा, उरूज माह में किसी भी रात, यानी जब नया चांद शुरू हो जाए तो 13 तारीख से पहले किसी भी रात में आप इस अमल को कर सकते हैं, इसको शुरू कर सकते हैं 13 से पहले। या इस तरह से भी आप कर सकते हैं कि ऐसी तारीख को आप शुरू करें कि 13 से पहले ख़त्म हो जाए। कोई भी नया महीना जब इस्लामी शुरू हो तो उसकी पहली तारीख से लेकर 13 तारीख के दरमियान आपने इसको ख़त्म करना है, क्योंकि ये ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिन का अमल है। लेकिन बहुत कम ऐसा होता है कि इसको 7 दिन करना पड़े। ये 3 ही दिन में अपना काम कर दिखाता है। उरूज माह की रात को किसी अलग और तन्हा मकाम पर बैठकर मंदरजा ज़ल जो मंत्र जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, इस मंत्र को आपने 10,000 मरतबा पढ़ना है। और आपके पास मिर्चें होनी चाहिए। एक तो काली मिर्च होती है, एक भूरी मिर्च होती है। वो उसी तरह की होती है जैसे काली मिर्च होती है, वैसी ही भूरी मिर्च होती है, उसी शक्ल की, लेकिन उसका कलर थोड़ा चेंज होता है। वो आपको चाहिए। 100 मिर्चें आपने दम करके और उनको जलाना है। और इस अमल की शर्त ये भी है कि आप हिसार करके बैठेंगे और आपके सामने आग भी जल रही होगी, जिस आग के अंदर आपने इस मिर्च को दम करते जाना है और जलाते जाना है, दम करते जाना है और जलाते जाना है। एक रात में 10,000 मरतबा आपने इसको पढ़ना है। एक रात में 10,000 मरतबा आपको ये मंत्र पढ़ना होगा। ये एक ऐसा नादिर मंत्र है जिससे सिर्फ 3 रात की कलील मुद्दत में महबूब के दिल में ऐसी आतिश इश्क भड़कती है कि वो दीवाना वार अपने तालिब के पास हाजिर हो जाता है। वाज़ेह है कि अमल की जगह मुअत्तर होनी चाहिए कि जिस जगह पे आप ये अमल करेंगे वहाँ औद और नौबान लगा कर रखेंगे और खुशबू हो, और 4 किस्म का अतर आपने अपने जिस्म पर लगाना है और बाहिसार इस अमल को करना है। मैं पहले आपको हिसार का मंत्र बता देता हूँ, वो आप सुन लें और अपने पास नोट कर लें। तो इसी तरह आपने हिसार करके बैठना है। आपके पास एक छुरी होगी। छुरी को आप ज़मीन पर बैठ जाएंगे खुद, और ज़मीन अपने सामने जहाँ तक आपका हाथ आगे जा सके वहाँ अपनी छुरी की नोक को ज़मीन पर लगाएंगे और उसको क्लॉक वाइज घुमाते जाएंगे। और आपने पढ़ना क्या है, उस दौरान पढ़ना आपने ये है, आयतल कुर्सी दीन कुरान 14 तबक तूई रहमान, आयतल कुर्सी दीन हज़ारी, अल्लाह मोहम्मद तेरी सवारी, आयतल कुर्सी समंदर खाई, हज़रत सुलेमान पैगंबर तेरी दुहाई। ये मंत्र है हिसार का। आपने इसको पढ़ते जाना है और छुरी को अपने चारों तरफ घुमाते जाना है। क्लॉक वाइज आपने इसको घुमाना है और जहाँ से शुरू किया था वहाँ ला के छुरी को रोक देना है और छुरी को वहीं ज़मीन में थोड़ा सा गाड़ देना है। अगर आप पक्की जगह पे बैठे हैं तो छुरी को इस तरह से उस हिसार के जोड़ के ऊपर रखना है कि आधी छुरी हिसार से बाहर हो और आधी छुरी हिसार के अंदर हो। बेहतर ये होता है कि कच्ची जगह हो, छुरी आप ज़मीन में गाड़ दें, 2-3 इंच तक ज़मीन में चली जाए तो वो सबसे बेहतर हिसार होता है। हिसार का मंत्र मैं आपको फिर पढ़ के सुना देता हूँ। आयतल कुर्सी दीन कुरान 14 तबक तूई रहमान, आयतल कुर्सी दीन हज़ारी, अल्लाह मोहम्मद तेरी सवारी, आयतल कुर्सी समंदर खाई, हज़रत सुलेमान पैगंबर तेरी दुहाई।
یہ آپ نے پڑھتے جانا ہے، اور یہ اس منتر کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اور یہ دائرہ جو آپ نے لگانا ہے اپنے ارد گرد، اس دائرہ لگانے کے دوران آپ نے اس حصار والے منتر کو 3 مرتبہ پڑھ کے چھری کو زمین میں گاڑ دینا ہے، اور آپ کے سامنے آگ بھی روشن ہونی چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے وہ منتر جو میں آپ کو بھی بتانے والا ہوں، جو آپ نے مرچ پہ پڑھنا ہے۔ وہ منتر نوٹ کر لیں، میں آپ کو ویڈیو میں بھی دے دوں گا لکھ کے، لیکن میں آپ کو پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں۔ 9 ناتھ 84 صد 52 بیر چلاؤں، ان بتیوں کو پڑھ پڑھ کے مرچ جلاؤں، جوں جوں مرچ جلے تو فلاں کا کالجا جلے، آئے تو چھوٹے نہیں تو وہیں کلیجا پھوٹے۔ اب یہ 9 ناتھ، یہ 9 ہے جو 9 جس کو ہم کہتے ہیں، 9 ناتھ 84 صد، 84 یعنی 84، آگے 52 بیر چلاؤں یعنی یہ 52 ہے، 52۔ اس طریقے سے میں نے اوپر لکھ بھی دیا ہے تاکہ آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہ ہو۔ 9 ناتھ 84 صد 52 بیر چلاؤں، ان بتیوں کو پڑھ پڑھ کے مرچ جلاؤں، جوں جوں مرچ جلے تو فلاں کا کالجا جلے، آئے تو چھوٹے نہیں تو وہیں کلیجا پھوٹے۔ یہ حصار لگا کے آپ نے اس منتر کو کرنا ہے، اور طریقہ میں آپ کو سارا اس کا بتا چکا ہوں کہ کس طریقے سے یہ ہوگا۔ یہ عروج ماہ کی کسی بھی رات کو، ضروری نہیں کہ جمعرات کی رات ہو، جمعے کی ہو، منگل کی ہو، کوئی بھی رات ہو، بس کوشش آپ نے یہ کرنی ہے کہ 13 تاریخ سے پہلے آپ کا یہ کام ختم ہو جائے۔ اگر 7 دن کا بھی ہے تو اول تو یہ 3 دن میں ہو جائے گا۔ اب اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ آپ حصار کے اندر بیٹھے ہوں گے، 100 مرچیں آپ کے پاس ہوں گی، 100 مرچیں، اور آپ نے ایک مرچ کو ہاتھ میں پکڑنا ہے، اور اس ایک مرچ کے اوپر 100 مرتبہ آپ نے اس منتر کو پڑھنا ہے، جو کہ میں آپ کو یہ 9 ناتھ 84 والا بتا چکا ہوں۔ آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پڑھنے کے بعد اس مرچ کو آگ میں ڈالنا ہے، پھر دوسری اٹھانی ہے، پھر تیسری اٹھانی ہے۔ اسی طرح آپ یہ 100 مرچیں جب پڑھیں گے اور ایک مرچ پر 100 مرتبہ پڑھیں گے تو یہ 10,000 مرتبہ آپ کا ہو جائے گا۔ یہ آپ کا ایک رات کا عمل ہے۔ مشکل آپ کو ضرور لگے گا، تھوڑا سا وقت بھی اس میں زیادہ لگنے والا ہے، آگ بھی آپ کو جلانی ہے، خوشبو بھی آپ کو استعمال کرنی ہے، وہ پورا طریقہ آپ کو بتا چکا ہوں۔ لیکن اس عمل کا جو رزلٹ ہے وہ شاید آپ کی سوچ سے بھی زیادہ ہو۔ اتنا شاندار عمل ہے کہ اس کا کوئی ثانی نہیں، کوئی اس کا ایسا مسئلہ نہیں کہ یہ آپ کو کام نہ دے۔ یہ بالکل 100% کام کرتا ہے، اور بہت سے لوگوں پر یہ آزمایا جا چکا ہے، اور بہت سے لوگ اس سے فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ اگر آپ یقین اور محبت کے ساتھ اس عمل کو کریں گے تو مجھے یقین ہے کہ یہ 3 دن میں ہی آپ کا کام کر دے گا۔ یہ بھوری مرچوں والا بے نظیر طلسم مشہور ہے، یہ 3 دن میں ہی آپ کا کام کر دے گا، ورنہ 7 دن میں تو کوئی بھی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے اس عمل کو 7 دن کیا ہے اور میرا کام نہیں ہوا۔ ایسا آج تک ہمارے دیکھنے میں سننے میں نہیں آیا۔ تو یہ عمل میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ تو آج کی ہماری ویڈیو یہاں تمام ہوتی ہے۔ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔